लो आप अपने दाम में से याद आ गया। समझ गए आप बात? नहीं समझे कि पाकिस्तान एक मुश्किल सिचुएशन में कैसा? इस वक्त पाकिस्तान जो है ना, गुज़श्ता तकरीबन 2-2.5 साल से अमेरिका के एक रडार के ऊपर है। और रडार ये है कि पाकिस्तान से कुछ काम लेने हैं, जो कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को वाजे कर दिए गए हैं और पहले दिन से कर दिए गए थे। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप नो नहीं लेता। उसके लिए यस है या नो है। नो है तो यू आर आउट, यस हो तो यू आर इन। आपने देखा है इंडिया के साथ क्या किया उसने। कि अमेरिका में अब ये बात चल रही है कि पाकिस्तान बुरी तरह से फंस गया है और पाकिस्तान मुश्किल में फंस गया है। हाँ करते हैं बोर्ड में जाने के लिए तब भी फंसते हैं, ना करते हैं तब भी फंसते हैं। ट्रम्प की कोई बात नहीं मानते तो वो इनको छठी का दूध याद दिला देगा। तो इस सिचुएशन को आप समझें। तो इसीलिए अब तबसरे ये हो रहे हैं वहाँ अमेरिका में कि पाकिस्तान इज़ गोइंग टू गेट इनटू ट्रबल। अगर इसको ना करते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप नहीं माफ़ करेगा, और अगर हाँ करते हैं तो फंस जाएंगे। तो ऐसी शख्सियत के ऊपर भरोसा करना मेरा ये ख्याल है कि किसी भी मुल्क के मफाद में नहीं है, और पाकिस्तान जैसे मुल्क के तो कतई मफाद में नहीं। ये बहुत बुरी तरह से फंस चुके हैं जब आप कंप्रोमाइज हो जाते हैं, जब आप किसी बड़ी ताकत के आगे लेट जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, पाकिस्तान ट्रंप के जाल में बुरी तरह फंस चुका है। मतलब यूं समझिए, ट्रंप को ना कहेंगे तो भी फंसेंगे और हाँ कहेंगे तो भी फंसेंगे। अब सवाल ये है, ये जाल कैसे बिछा? इस पूरी कहानी की परतें खोलेंगे नजम सेठी की जुबानी, जहां खुलासे ऐसे होंगे कि सच्चाई सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और अपनी कीमती राय कमेंट में जरूर बताइए। और ऐसी ही धमाकेदार, बेबाक और एक्सप्लोसिव खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि आपने ये कहा कि जो स्टेबलाइजेशन फोर्स होगी, जो डिसआर्म करेगी हमास को, उसमें तो पाकिस्तान नहीं चाहेगा हिस्सा बनना। तो चलें, उसमें तो हमें बचत मिल गई, लेकिन ये बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होना क्या पाकिस्तान के मफाद में रहेगा? पाकिस्तान इस सिलसिले में क्या जवाब दे सकता है प्रेसिडेंट ट्रंप? देखिए, जो तबसरे हो रहे हैं ना, वो ये हो रहे हैं कि पाकिस्तान एक मुश्किल सिचुएशन में क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप नो नहीं लेता। उसके लिए यस है या नो है। नो है तो यू आर आउट, यस हो तो यू आर इन। आपने देखा है इंडिया के साथ क्या किया उसने। ठीक। और ये वो इंडिया जिसके साथ पुराना एक तारीखी रोमांस चल रहा था, और तल्लकात थे और ट्रेड थी और क्या क्या नहीं था, क्वाड का हिस्सा था। तो उसको फ़र्क कर दिया। सो ये भी उसी किस्म की चीज़ है कि पाकिस्तान अगर डोनाल्ड ट्रंप को ना करता तो फिर पाकिस्तान विल फेस मैनी डिफ़िकल्टीज। अच्छा, अब वो अलग प्रोग्राम किया जा सकता है कि अगर ना करे तो क्या होगा। मगर आपकी जो हाइब्रिड गवर्नमेंट है, ये इससे पहले से ये एहसास होना चाहिए था। अगर अब हो रहा है तो उस वक्त भी होना चाहिए था। हमने इसकी तरफ तवज्जो दिलाई थी कि ये मसला बन जाएगा पाकिस्तान के लिए कि अगर वो उस मिलिट्री फोर्स का हिस्सा बनते हैं तो पाकिस्तान के अंदर एहतजाज होगा, बहुत सी नाराज़गी इजहार की जाएगी, कोई भी सियासी जमात उसको सपोर्ट नहीं कर सकेगी और ये गवर्नमेंट इन डेंजर, ख़तरे में आ जाएगी। क्योंकि यहाँ एक बहुत ब्रॉड सेंटिमेंट है एंटी इजराइल एंड प्रो पैलेस्टाइन। अच्छा, एक तरफ। दूसरी तरफ ये भी कहा गया है कि अगर आपने इस कमेटी का दावत आपको दे दी, ये दावत जो है ये 3 साल के लिए, कि आप 3 साल की मोहलत के लिए आप आए यहाँ, इसके अंदर आप रोल अदा करें, और जो डोनाल्ड ट्रंप कहेगा वो आपने हाँ में हाँ मिलानी है, ना नहीं हो सकती। सीधी सी बात है, ये बड़ी क्लियर है इसके अंदर। तो इसीलिए अब तबसरे ये हो रहे हैं वहाँ अमेरिका में कि पाकिस्तान इज़ गोइंग टू गेट इनटू ट्रबल। अगर इसको ना करते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप नहीं माफ़ करेगा, और अगर हाँ करते हैं तो फंस जाएंगे। फिर आहिस्ता आहिस्ता और दलदल में फंसते जाएंगे, फिर ऐसे फंस जाएंगे कि निकलना भी मुश्किल हो जाएगा विदाउट अ मेजर कॉन्फ्रंटेशन। बिकॉज एक दफ़ा आप अंदर चले जाते हैं तो फिर आप वहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं या मिन करते हैं, तो उस वक्त तो डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल आपको यहाँ से पकड़ लेगा। तो ये अब टाइम आ गया रेकनिंग का, कि फैसला आपने करना है किस तरीके से आप इसमें हाँ भी करें और ना भी करें और अपने आप को बचा के चलें। तो आपको याद होगा शुरू में मैंने आपसे कहा था कि ये जो प्लान बन रहे हैं इस किस्म के, पाकिस्तान को बहुत केयरफुल होना चाहिए। आज डोनाल्ड ट्रंप इनका सपोर्ट कर रहा है और ये बड़े खुश हैं सियासी लोग कि वाह वाह हो रही है हमारी।
مگر بی کیئرفل. یہ بندہ آج آپ کے ساتھ ہے، کل آپ کے خلاف ہو سکتا ہے، اور جب یہ خلاف ہوتا ہے تو بڑا ویشس ہو جاتا ہے یہ، اور جیسے یہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو بڑا جنرس ہوتا ہے. کسی بھارتی چینل نے بھی نہیں یہ کہا کہ پاکستان پھنس گیا ہے. وہ لوگ کہہ رہے ہیں جن کو میڈیا پہ کوئی پابندی نہیں ہے، پوری آب و تاب سے میڈیا پہ چل رہے ہیں، ہر بات کرنے کی اجازت ہے، جتنی مطلب ان کی لمٹس ہیں وہ کرتے ہیں. کئی دفعہ بڑی بڑی باتیں کر جاتے ہیں جو ہم جیسا بندہ کرے تو ہم پہ مقدمے بن جائیں. وہ بندہ بات کرتا ہے کہ مشکل میں پھنس گئے. ٹھیک ہے، سوچیں، یہ کوئی وہ بندہ نہیں ہے جو چاہتا ہے یہ نظام گرے، یہ تو وہ بندہ ہے جو چاہتا ہے یہ نظام چلے تاکہ ان کی بھی دہاڑیاں چلتی رہیں. وہ بندہ جب یہ بات کرتا ہے تو زیادہ اہمیت ہوتی ہے. سمجھ؟ پہلی تو چیز ہے یہ پوری کوشش کریں گے اپنی چتر چلاکیوں سے جو انہیں ایک زوم ہے کہ یہ بیلنس کر سکتے ہیں. میرا یہ ماننا ہے، میرا یہ تجزیہ ہے کہ بہت جلد وہ لمحہ آنے والا ہے جب ٹرمپ یہ کہے گا، میں امریکہ کی بات نہیں کر رہا، جب ٹرمپ یہ کہے گا، ٹرمپ اس ٹائم ریمپنٹ ہے، اس کی حرکتیں دیکھیں، وہ یورپ کو بھی نہیں بخش رہا، کہ یورپ یہاں تک کہ تقریباً $100 ارب کے ٹیرف امریکہ پہ لگانے جا رہا ہے. خبریں یہ آ رہی ہیں، تو ٹرمپ تو کسی کو نہیں بخش رہا. وہ وقت دور نہیں ہے کیونکہ ٹرمپ کا انیمی نمبر 1 چائنا ہے، کہ ٹرمپ پاکستان کو کہے گا کہ کھل کے بتاؤ ہمارے ساتھ ہو یا چین کے ساتھ ہو، اور پاکستان کو جو موجودہ نظام ہے یہ فیصلہ کرنا پڑے گا. وہ لمحہ آنے والا ہے. ایران کے معاملے میں بھی ہم سے کہا جائے گا either you're with us or against us، بتاؤ ہماری بات ماننی ہے یا تھانے جانا ہے. میں اچھے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں سچویشن کو. یہ سارا کچھ پک کے تیار ہوا پڑا ہے، ہمارے سروں پہ کھڑا. صورتحال کو سمجھیں. وعدے بڑے کر دیے اس نے، بچے کی طرح جسے عشق ہوتا ہے، چاند تارے توڑ کے لانے کا کہہ دیا ٹرمپ کو. ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے چاند تارے توڑ کے لا سکتا ہوں، تم کو ہوگی تو میں تمہارے لیے جان دے سکتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ ٹرمپ کو بولا ہے. اب ٹرمپ وہ محبوبہ ہے جس نے جان مانگ لی ہے. ٹرمپ وہ محبوبہ ہے کمپنی کی جس نے واقعی جان مانگ لی ہے. کہ دو بھائی کہتے تھے تم دوں گا میں، بند کمروں میں تو مجھے کہتے تھے بڑے کی دہانیاں کراتے تھے. اب غزہ پیس بورڈ میں آنا ہے تو $1 ارب بھی دو، اس سے بھی ہماری جان جاتی ہے. فوج دینے کا وعدہ تو تم نے خود کیا تھا، کیسے مکر سکتے ہو؟ چلو یہ نہیں تو پھر یہ دو، فوج نہیں بھیجنی تو یہ دو، پھر یہ دو، یہ دو. انہی میں ایک چیز آ سکتی ہے کہ چین کے ساتھ ہو یا ہمارے ساتھ ہو. چلو یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، یہ تو کرو. اچھا یہ نہیں کرنا تو یہ تو کرو. اچھا ایران پہ ہم نے حملہ کرنا ہے، بتاؤ کیا دے سکتے ہو؟ ہمیں یہ چاہیے، اس میں سے کیا دے سکتے ہو؟ یہ ساری چیزیں آگے آئیں گی. تو پھنسے یا نہیں پھنسے؟ چڑی بابا کی چھوٹی بات کو زیادہ سمجھیں کہ یہ پھنس گئے ہیں. میں نہیں کہہ رہا، ٹھیک ہے، چڑی بابا کہہ رہے ہیں جو انہی کے تو ہیں. وہ بھائی گھر کے بندے ہیں، لنگوٹیے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں. ہے ٹرمپ ان کا سو کال دوست، یاری بڑی پکی ہے، فیورٹ فیلڈ مارشل. لیکن جو دوست ہے نا ٹرمپ، اس کو چاہیے بہت کچھ ان سے، اس کی ڈیمانڈز بہت بڑی ہیں. دیکھیں پاکستان بگر اسکیم آف تھنگز میں کہاں ہوتا ہے مجھے بتا. یار ٹرمپ وہ بندہ ہے جسے محمد بن سلمان کہتا ہے میں $500 ارب انویسٹ کروں گا، وہ کہتا ہے $500 ارب کافی نہیں ہے، 1000 ارب کرو، یعنی $1 ٹریلین انویسٹ کرو پھر بات بنے گی. پاکستان کے ٹوٹل زر مبادلہ کے ذخائر $18 ارب یا $20 ارب ہیں. پاکستان سے ٹرمپ کو کیا چاہیے مجھے بتائیں. یار وہ کاروباری بندہ ہے، وہ کیوں کہے گا یہ میرا فیورٹ فیلڈ مارشل ہے انلیس انہوں نے بند کمرے میں اس کو چاند تارے توڑ کے لانے کے وعدے کر دیے ہیں. وہ اب وہ مانگ رہا ہے، توڑ کے لاؤ، چاند لا کے دو مجھے، تارے لا کے دو مجھے. مطلب فلسطینیوں کو تم نے کہا تھا ہم غیر مسلح کر کے دیں گے، کر کے دو آپ. اچھا نہیں تو چلو بیک ڈور میں مذاکرات کر کے مسلح کر دو، غیر مسلح کر دو اگر فوج نہیں بھیجنی. اچھا چلو اگر یہ نہیں کرنا تو ایران کے معاملے میں ہماری مدد کرو. اچھا نہیں تو جاسوسی کر کے دو، ہمیں ایران کی جاسوسی کرو، افغانستان کی جاسوسی کے بہانے ایران کی جاسوسی کرو، ہمیں معلومات دو. اچھا تمہاری سب مرینز ادھر پھر رہی ہیں، ان سے جاسوسی کرو ایران کی. سمندری حدود میں ایران کی کیا کیا صورتحال اور پاورز ہیں وہ بتاؤ ہمیں. اس کا ڈیفنس سسٹم اس سائڈ پہ کیسا ہے وہ بتاؤ ہمیں. کتنی ڈیمانڈز ہو سکتی ہیں؟ ڈو وی نو؟ نو وی ڈونٹ. اس کا مطلب ہے کہ جب بات کی جاتی ہے کہ یہ مشکل میں پھنس گئے ہیں تو پھنس گئے. ہاں یہ ہر اینڈ تک سودا کریں گے جب تک کر سکے. لیکن جس ٹائم پاکستان کو نہیں ادارے کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اب فیلڈ مارشل کی وجہ سے امریکہ سے ہمارے تعلقات خراب ہونے والے ہیں، فیلڈ مارشل کو گھر بھیج دیا جائے گا ادارے کے اندر سے. اچھا پاکستان پہ جو مہربانی ہے وہ مستقل ہو سکتی ہے یا کہ وہ بھی کسی بھی وقت ختم ہو سکتی ہے؟ لیکن ٹرمپ صاحب ایک متلون مزاج آدمی ہیں. اللہ رے تلون، ابھی کیا تھے ابھی کیا ہو، شوخی ہو تو شوخی ہو، حیا ہو تو حیا ہو. تو ایسی جو شخصیت ہوتی ہے وہ سیمابی شخصیت وہ کبھی بھی بدل سکتی ہے اور کسی بھی بات پہ بدل سکتی ہے. دیکھیں نا مودی کے ساتھ اتنا لمبا ان کا تعلق رہا، 2016 کے الیکشن سے پہلے سے تعلق تھا. اس زمانے میں ٹرمپ ٹاور بننے والے تھے ممبئی میں اور نہ جانے کہاں کہاں بھارت میں. اس کے بعد پھر جب وہ اپوزیشن کا دور تھا ٹرمپ کا تو اس میں بھی ان کا تعلق برقرار رہا. تو یہ کو 8-9 سال کا تعلق ہے اور اس بات پہ وہ ٹوٹا کہ وہ چاہتے تھے کہ ان کو کریڈٹ دیا جائے جنگ ختم کرنے کا.
पाकिस्तान ने दे दिया, भारत ने नहीं दिया। तो जब इतनी छोटी छोटी बातों के ऊपर एक बड़े ताकतवर मुल्क का लीडर बच्चों की तरह नाराज हो जाए, और फिर आप देखें ना उन्होंने नोबेल प्राइज के मामले में जो किया, यानी जब आप और मैं 7, 8, 9 बरस के थे तो शायद कभी ऐसा होता हो कि हमारा कोई भाई या हमारा कोई कज़न कहे कि तुम्हें कैसे इनाम मिल गया, वो इनाम मुझे दे दो और हम उनको दे दें उनको खुश करने के लिए। ये ज़रा बालिगों की बात नहीं होती, लेकिन उन्होंने जिस तरीके के साथ वेनेजुएला की अपोजिशन की लीडर मचाडो से नोबेल प्राइज़ लिया है, वो एक गैर मुतवाज़िन शख्सियत का आईनादार है। तो ऐसी शख्सियत के ऊपर भरोसा करना मेरा ये ख्याल है कि किसी भी मुल्क के मफाद में नहीं है, और पाकिस्तान जैसे मुल्क के तो कतन मफाद में नहीं। तो जो उनकी तारीफ़ें पाकिस्तान के बारे में हैं उन पे हमें खुश हो जाना चाहिए। अगर वो कोई भलाई कर दें पॉलिसी के एतबार से तो वो भी अच्छी बात है। उन्होंने टैरिफ नहीं लगाए बहुत ज़्यादा पाकिस्तान पे, पाकिस्तान के लिए मस्बत है। लेकिन अगर उन टैरिफ्स के ना लगने के बाद भी पाकिस्तान अपनी जो बरामदात हैं अमेरिका को वो बहुत ज़्यादा बढ़ा नहीं सके, तो फिर ये ताल्लुकात में कोई मुफीद बात नहीं है। तो मेरा ये ख्याल है कि उन पर बहुत ज़्यादा एतमाद करना, उन पर बहुत ज़्यादा एतबार करना और उन पर बहुत ज़्यादा भरोसा करना ये कोई हिकमत की बात नहीं होगी। लेकिन पाकिस्तान के साथ ना हमेशा उनका जो लव एंड हेट का रिलेशनशिप रहा है, अच्छा, उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान ने आज तक 1954 से लेके अब तक कोई एक अमेरिका का काम ऐसा नहीं किया जो मुफ्त हो। अच्छा, हमने पैसे लिए हैं, काम किए, हम सीटों सेंटरों में दाखिल हुए, हमने पैसे लिए, हमने एड ली। 73 ट्रिलियन डॉलर्स हम ले चुके हैं अमेरिका से एड। अमेरिका हमारा रिश्तेदार तो नहीं है, अमेरिका को कोई हमारे साथ कोई इस तरह का कोई आपस में बंधन, कोई हमारा, हम दोनों की माँ एक तो नहीं है। but we were being the hired gun for America so many years. हाँ, तो मुस्तकिल। इसलिए अगर आप ये समझते हैं कि अमेरिका जो है वो आपके लिए कोई किसी किस्म का, वो बात थी, देयर इज नो फ्री लंच। और डिप्लोमेसी में तो बिल्कुल फ्री लंच नहीं होता किसी तौर पे इंटरनेशनल लेवल। और जब अमेरिका का सवाल है तो अमेरिका में तो बिल्कुल ही फ्री लंच नहीं होता। अमेरिका पैसे देता है लेकिन वो कैलकुलेट करके देता है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।